अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के अंदर जो अरमगान की सिचुएशन है, वो लम्हा ब लम्हा केस के अंदर मैं आपको रिपोर्ट करती रही हूँ। अभी जनाब बड़ी पेशरफ़्त हुई है, क्योंकि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जब इस केस के अंदर बड़ी डेवलपमेंट होगी तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अब बड़ी डेवलपमेंट जो है वो मुस्तफ़ा और कत्ल केस जो है उसमें अरमगान के जो वालिद हैं, जो पिछले काफ़ी अरसे से ड्रामा कर रहे थे, उनके हवाले से एक बहुत बड़ी खबर है। और इसके अलावा ये कि मुल्ज़िम अरमगान ने अपना इक़्तिराफ़ी बयान जो है वो फाइनली रिकॉर्ड करवा दिया है। और सबको इस चीज़ का इंतज़ार था कि अरमगान जो है वो अब क्या करेगा। तो ये सारी सिचुएशन जो है वन बाय वन मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आपको बता दूँ कि पुलिस ने जनाब रिमांड की रिपोर्ट में मुल्ज़िम के इक़्तिराफ़ी बयान रिकॉर्ड करवाने की तस्दीक भी कर दी है। क्योंकि अभी से कुछ देर पहले तक कहा जा रहा था, कुछ लोग कह रहे थे कि इतराफ़ी जो बयान है वो रिकॉर्ड करवाया, कुछ लोग कह रहे थे कि नहीं करवाया था। तो पुलिस ने फाइनली अब इसकी तस्दीक कर दी है। कराची के इलाके डिफेंस में अगवा के बाद कत्ल होने वाले मुस्तफ़ा आमिर केस में बड़ी पेशरफ्त अब तक सामने आई है। केस के मरकजी मुल्जिम अरमगान ने अपना ना सिर्फ इतराफ़ी बयान रिकॉर्ड करवाया है, बल्कि पुलिस ने उसके रिमांड की रिपोर्ट में मुल्जिम के इतराफ़ी बयान के रिकॉर्ड होने की तस्दीक जो है वो फाइनली कर दी है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में जमा कराई गई रिमांड की रिपोर्ट जो है उसमें यह कहा गया है कि मुल्जिम से बरामद जो लैपटॉप्स थे और जो मोबाइल फ़ोन्स थे, उनको फॉरेंसिक के लिए पंजाब फॉरेंसिक लैब जो है वो भेजा गया है। आपको पता होगा कि जब पुलिस ने अरमगान को गिरफ्तार करने की कोशिश की थी, तो अरमगान ने इसके ऊपर काफ़ी रेज़िस्ट किया था। और काफ़ी देर तक जब वो रेज़िस्टेंस दिखाता रहा था, तो उसके पीछे जो वजह थी वो उसके लैपटॉप्स का डेटा थी। आपको याद होगा कि उस वक़्त भी मैंने आपको बताया था कि उसने लैपटॉप्स का सारा डेटा जो है वो डिलीट करने के बाद ही सारी चीज़ें जो है वो पुलिस को कस्टडी में दी थी। और उसके बाद फॉरेंसिक के लिए अब ये सब चीज़ें पंजाब की फॉरेंसिक लैब के अंदर भेजी जा चुकी हैं। मुल्ज़िम ने एसएसपी और बीसीसी के रूबरू एतराफ़े जुर्म रिकॉर्ड करवा दिया है। अब तक की बड़ी जो ये सारी डेवलपमेंट है जो मैं आपके सामने रख रही हूँ। मुल्ज़िम ने एतराफ़ किया है कि मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल के बाद कामरान कुरैशी को भी उसने बताया था। और जो उसके वालिद हैं कामरान कुरैशी, यानी वालिद जो हैं अब तक जो मीडिया के सामने उल्टा-सीधा हरकतें करके और कभी वो खुद को रॉक स्टार बता रहे थे, तो उसने कहा है कि ये सब कुछ करने के बाद उसने अपने वालिद को एतमाद में लिया था। मुल्ज़िम के बयान की रोशनी में मुल्ज़िम के जो वालिद हैं कामरान कुरैशी, उनसे भी तफ्तीश अब की जाएगी। मुल्ज़िम से तफ्तीश जो है वो अभी तक नामुकम्मल है, इसलिए पुलिस ने कहा कि जिस्मानी रिमांड में 24 मार्च तक तौसी की जाए। अरमगान ने अपने वालिद के ऊपर जो है वो अदम एतमाद का इजहार किया है। ये भी एक बड़ी न्यूज़ है कि अब तक जो अरमगान के वालिद उसको रिप्रेजेंट कर रहे थे, जगह-जगह आकर उसको सपोर्ट कर रहे थे, मीडिया के सामने बातचीत कर रहे थे, फाइनली उनके अपने ही बेटे ने अपने ही बाप से लाताल्लुकी का इज़हार करते हुए उनके वकील को मुलाकात के लिए भी मना कर दिया है। वालिद की तरफ से जो वकील था उसको उन्होंने कह दिया कि भई मेरा आप पे अदम एतमाद है। कराची की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम अरमगान के जिस्मानी रिमांड में 6 दिन की तौसीह कर दी, जबकि अरमगान ने अपने वालिद के ऊपर अदम एतमाद कर दिया। मुल्जिम ने मुलाकात और वकील को भी मानने से इनकार किया। वकील सफ़ाई की ज़मानत पर वालदैन को कमरा अदालत में दाखिले की इजाज़त मिली। शोर शराबे पर पुलिस एहलकार अरमगान के वालिद को बाहर ले गए। कराची में मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में मुल्जिम अरमगान को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश कर दिया गया और मुल्जिम अरमगान को जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर अदालत लाया गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने सहाफ़ी के ऊपर हमले के मुकदमे में मुल्जिम अरमगान के जिस्मानी रिमांड में 24 मार्च तक तौसीह की। अदालत ने मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम अरमगान के जिस्मानी रिमांड में मज़ीद 6 दिन की तौसीह कर दी। दौरान समाअत शोर शराबा करने पर जज ने मुल्जिम के वालिद कामरान कुरैशी को अदालत से बाहर निकाल दिया। मुल्जिम अरमगान के वालिद का कमरा अदालत में जो शोर शराबा है, अब उसका अहवाल ज़रा सुन लीजिए। समाअत के दौरान जो है वो वकील सफ़ाई जो हैं, उनकी इस्तदा पर मुल्जिम के वालिदैन जो हैं उनको कमरा अदालत में दाखिले की पहले इजाज़त दी गई। फिर वकील सफ़ाई ने अदालत को बताया कि हम गारंटी देते हैं कि कोई शोर शराबा नहीं होगा, लेकिन इसके बरक्स सब कुछ हुआ। समाअत के दौरान मुल्जिम के वालिद ने कमरा अदालत में ना से शोर शराबा शुरू कर दिया, जिसके बाद मुल्जिम अरमगान के वालिद को पुलिस जो एहलकार हैं वो खींच खींच कर बाहर ले गए। मुल्जिम अरमगान जो है उसके वालिद की जानिब से किए गए नए वकील को मानने से इनकार कर दिया गया।
ملزم نے والد سے ملاقات کرنے سے بھی انکار کر دیا اور کہا کہ مجھے یہ وکیل نہیں چاہیے، میرے والد سے میرا کوئی رابطہ، کوئی واسطہ نہیں ہے۔ یعنی خود کو ٹوٹلی اس نے ڈیٹیچ کر دیا اپنے والد سے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے آئندہ سماعت پہ جو رپورٹ طلب کیا اس کے حوالے سے بھی ڈیٹیل سن لیجئے۔ اے ٹی سی کمپلیکس میں صحافیوں کا داخلہ جو ہے وہ فائنلی اب بند کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی حکام کا کہنا ہے کہ صحافیوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی، ہمیں اعلیٰ افسران کی جانب سے اندر چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے، یہ انہوں نے صاف طور پہ کہا۔ بعد میں ملزم ارمغان کے والد کو بھی اندر جانے سے روک دیا گیا اور ملزم ارمغان کے والد نے عدالت کو درخواست لکھ کر دی جس میں کہا کہ میرے بیٹے سے ملنے کی مجھے اجازت دی جائے، لیکن آپ کو بتا چکی کہ بیٹا تو ملنا نہیں چاہتا۔ درخواست میں ارمغان کے والد نے کہا کہ ملاقات ضروری ہے تاکہ وکیل کی تبدیلی کے حوالے سے آگاہ کر سکوں، یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، فیئر ٹرائل کے لیے مجھے بیٹے سے ملنے کی اجازت دی جائے۔ ارمغان نے عدالت کے روبرو اعتراف جرم کی خواہش کا جو اظہار کیا اس کے بارے میں بھی سن لیں۔ اے ٹی سی کراچی میں مصطفیٰ عامر قتل کیس کی سماعت کے دوران وکیل صفائی ہیں جی، ان کا نام آپ سب کو پتہ ہی ہے، طاہر تنولی، انہوں نے کہا کہ ملزم ارمغان اعتراف جرم کے لیے تیار ہو گیا ہے اور وکیل جو طاہر تنولی ہیں انہوں نے کہا کہ عدالت نے جوڈیشل مجسٹریٹ کے روبرو اعتراف جرم کی ہدایت کر دی ہے، ملزم کو اتنا پریشان کیا گیا ہے کہ وہ اعتراف جرم کے لیے بھی تیار ہے۔ تو دراصل بات یہ ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ اعتراف جرم صرف کر رہا ہے یا اس سے کروایا جا رہا ہے، یا واقعی وہ اتنا کلپریٹ ہے کہ اس کو اب اس چیز کا اندازہ ہو گیا ہے کہ اس کا بچنا مشکل ہے، لہٰذا جتنا بھی ٹائم وہ گین کر لے آخر میں آ کر اس کو اعتراف کرنا ہی ہے تو کیوں نہ وہ پہلے اعتراف کر لے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے والد کی سے بھی اظہار لا تعلقی کر رہا ہے، اور نہ صرف وہ اپنے والد کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر رہا ہے بلکہ وہ اپنے والد کی طرف سے پیش کیے گئے وکیل کے اوپر بھی ٹرسٹ نہیں رکھتا، وہ صاف طور پہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ان سے نہیں ملنا۔ اچھا، اس حوالے سے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو مصطفیٰ ہیں اس کی جو والدہ ہیں انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ ملزم ارمغان جو ہے یہ بہت شاطر ہے اور یہ چاہے کچھ بھی کر لے، مجھے اس کے اوپر بالکل بھی ٹرسٹ نہیں ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ پولیس کے لیے اسے ہینڈل کرنا کوئی آسان نہیں ہے۔ مصطفیٰ کی والدہ نے کچھ انکشافات جو کیے ہیں، ملزم شراز کے بیان کی انہوں نے کہا کہ کوئی حیثیت نہیں ہے اور اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس طرح کا بیان دیا ہے۔ شراز جو ان کا تھرڈ والا فرینڈ تھا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں مقتول کی جو والدہ ہیں ان کا نام وجیہہ عامر، آپ لوگ جانتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ ملزم دراصل اتنا شاطر ہے کہ وہ ایک جملہ بولنے کے بعد کئی کئی گھنٹے جو ہے وہ عدالت کے سامنے بے سدھ ہو جاتا ہے، سن ہونے کی ایکٹنگ کرتا ہے۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ارمغان نے ہر طرح سے بچنے کی کوشش کی، اس نے جج صاحب کے سامنے یہ بھی کہا کہ اس کے پتہ نہیں جنسی اعضاء کے اوپر تشدد ہوا ہے، پھر اس کو یہ بھی کہا گیا، اس نے یہ بھی کہا کہ جناب اس کو کئی دن تک باتھ روم جانے کی اجازت نہیں ملی، جس کے اوپر جج صاحب نے کہا تھا کہ اگر آپ باتھ روم نہ گئے ہوتے پچھلے 10 دن سے تو آپ یہاں پر زندہ میرے سامنے کھڑے نہیں ہوتے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر طرح سے ہر طرح کی زور آزمائی کی جا چکی ہے۔ بہرحال ان کا کہنا تھا مصطفیٰ کی والدہ کہ ارمغان کو ہینڈل کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے، اس لیے پولیس بار بار ریمانڈ حاصل کر رہی ہے۔ ملزم شراز کے بیان کی انہوں نے کہا کوئی حیثیت نہیں ہے۔ وجیہہ عامر نے مزید یہ بھی کہا کہ مصطفیٰ کے کیس میں ارمغان کے حوالے سے پہلے دن سے مجھے ڈرایا جا رہا ہے اور شراز نے من گھڑت کہانی بنا کر سنائی ہے، اور اب بھی وہ شاید اس طرح کا اعتراف کرے گا کہ جس میں اس کو کم سے کم سزا ہوگی، اس کی والدہ کا خیال ہے۔ مزید اس کی والدہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ شراز گواہ نہیں بلکہ میرے بیٹے کے قتل کے جرم میں برابر کا شریک ہے، اور یہ سارا آئیڈیا جو ہے یہ شراز کا ہے، یہ سب کچھ کیا دھرا اس کا ہے، لہٰذا وہ بھی جھوٹ بول رہا ہے اور مجھے اس کے بھی بیان کے اوپر یقین نہیں ہے۔ انہوں نے اس بات کی بھی تردید کی کہ مصطفیٰ ارمغان کے گھر جو ہے وہ منشیات فروخت کرتا تھا، لیکن لوگ جو ہیں یہاں پر اب مصطفیٰ کی جو والدہ ہیں ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، کیونکہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کا بیٹا اتنا دودھ کا دھلا تھا، اتنا صاف اور پاک تھا، تو وہ ارمغان جیسے بندے کے گھر میں لینے کیا جاتا تھا؟ اس کی اس سے دوستی پھر کس چیز کی تھی اگر وہ منشیات کا کام بھی نہیں کرتا تھا؟ کیونکہ ارمغان اگر اتنا ہی برا تھا جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں تو پھر اس کا کام ہی صرف منشیات کو فروخت کرنا تھا، تو پھر آپ کا بیٹا وہاں کیا کرنے جاتا تھا؟ بہرحال جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی مزید آپ کو آگاہ کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، باری ہے جی آپ لوگوں کی، کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں، جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے